जी बिस्मिल्लाह जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रॉयल इंटरनेशनल पॉमिस्ट एस्ट्रोलॉजर एंड एडवोकेट टू द पॉइंट के साथ रोजमर्रा के साथ आज मैं फिर दोबारा आपके सामने मौजूद। और सबसे पहले मैं ये बताता चलूं कि आजकल मैं मरी में हूं और माल रोड पे मेरा ऑफिस है वाइट ओनियन रेस्टोरेंट के साथ। तो शाम 5 से लेकर रात 2 बजे तक मैं वहां पे हूं आपकी खिदमत के लिए हाजिर। अच्छा, तो बात हो रही थी कि जो मैंने पिछले व्लॉग्स किए, जो लास्ट उसमें मैंने ये कहा था कि इमरान खान साहब जो हैं उनकी गिरफ्तारी के हवाले से बात हो रही थी। आज वो इमरान खान साहब बिल्कुल अदालतों में पेश हुए। तो मैंने ये कहा था कि मंगल का दिन है और 9 नंबर है, और मैंने ये कहा था कि जो तारीख आ रही है 4 है और 7 और 4 11 हैं, 1 और 1 2 होते हैं, तो 2 नंबर भी खान का लकी और मंगल के हवाले से 9 नंबर भी लकी है। तो फिर जमानत उनकी 13 तक चली गई। अच्छा, अब 13 को अगर हम गौर करें, 13 जुलाई, अब 13 1 और 3 4 और 7वां महीना 4 और 7, फिर वो 11 हो गए, 1 और 1 दोबारा 2 हो गए। तो बात यह है कि खान के मैंने शुरू से डिफरेंट चैनल्स पे, निजी चैनल्स पे मैंने बताया हुआ है कि खान के 2 7 और 9 लकी नंबर हैं। अब 2 7 9 को आप अगर पिछली डेट्स पे देखें खान के लिए, अपनी जात के लिए, तो उसके लिए हमेशा बेहतरी रही। टाइमिंग की बात की थी मैंने कि आज का जो टाइम है वो सुबह 11 से लेके दोपहर 2 बजे तक के लिए खान के हवाले से इतना अच्छा नहीं है। उसका आपने रिजल्ट भी देखा कि गिलगित बल्तिस्तान में तो जो उधर के वजीर आला थे वो फारिग हो गए। लेकिन खान की अपनी जात के लिए देखें तो उसके अपनी बेहतरी रही। और मैंने एक बात की थी कि जुलाई के महीने में कर्क राशि में से मंगल निकल के संग राशि में जाएगा, जिससे उसे तकवीत मिलती रहेगी। और खान अगर को भी हम देखें थोड़े एग्रेसिव बोल रहे हैं, उनके जो और भी किचन कैबिनेट के लोग हैं कुछ रियलिटीज या एग्रेसिव बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं। खैर, मैं एक और बात बताता हूं कि ये जो महीना है तकरीबन बेहतर है खान के लिए। अब आप कहेंगे बेहतर है, खतरात के बादल तो छाए हुए हैं गिरफ्तारी के, लेकिन खान ने खुद अपना माइंड भी बना लिया। मैंने जफर में भी देखा है, जैचो में भी देखा है कि वो खुद भी गिरफ्तार होने के लिए तैयार है मेंटली। लेकिन गिरफ्तारी कब है, कैसे होगी, ये बातें मैं अगले व्लॉग्स में बताऊंगा। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में अभी हमने ये देखना है कि अगर खान माइनस हो गया, क्योंकि अभी माइनस पे ही बात चल रही है, कद आवर दरख्त को आपने काट के पीछे कर दिया, क्योंकि वो कद आवर दरख्त है बरगद का, इसके नीचे पौधे नहीं उग सकते, उसको काट के उधर किया, लेकिन आपने तना काटा, नीचे से जड़ें नहीं कटी, दोबारा वो फलेगा फूलेगा। और उसके बाद जो है, जो दूसरे अपने आप को, जो पौधे अपने आप को कदावर समझ रहे हैं, वो फिर मुरझा जाएंगे। खैर, अगली तरफ में आता हूं, वो ये है कि इमरान खान माइनस हो जाता है मान लिया, तो पीटीआई के झंडे की लीड कौन करेगा? 2 अहम शख्सियात हैं जो मैं जैचे में भी बताता हूं, जफर में भी। एक है शाह महमूद कुरैशी साहब, जो कि आपको पता है कि उन पे इतना बोझ, इतना दबाव नहीं है। और एक है जनाब परवेज इलाही साहब। परवेज इलाही साहब कभी अंदर तो कभी बाहर। मैं आज किसी से बात कर रहा था, मैंने कहा यार, हमारे मुल्क पाकिस्तान में हमेशा अदलिया, मुकन्ना और इंतजामिया ही की लड़ाई हुई, और इसमें नहीं देखा गया कि कौन सबसे बड़ा है, और इसी में उलझते रहे। इंतजामिया एक शख्स को पकड़ती है, उठा के ले जाती है, अदलिया छोड़ देती है, बाहर से इंतजामिया फिर पकड़ लेती है, फिर अदलिया छोड़ देती है, ऐसे तो जिंदगी खत्म हो जाएगी शख्स की। तो आज तक एक क्राइटेरिया नहीं समझ आया, ये हुआ क्या? हमारे मुल्क में हमेशा ही ऐसा हुआ, जिसकी वजह से हम पीछे चले गए, पस्ती की तरफ चले गए, नाकामियां हमने चूज की, कामयाबियों को नहीं, इफाम और तफीम को नहीं, मार्जिन को नहीं, हम पस्ती में चले गए। खैर, मैं थोड़ा जज्बाती हो गया। बात यह है कि परवेज इलाही साहब इस वक्त अंदर हैं, प्रेशर में हैं। अब परवेज इलाही साहब अगर आ जाते हैं बाहर, और पीटीआई का झंडा पंजाब का ही, अगर वो सदर है पंजाब के,
اگر وہ لیڈ کرتے ہیں تو نون کو کچھ نہیں ملتا، تحریک استحکام کو کچھ نہیں ملتا. تو بات یہ کہ ان پہ پریشر اور بڑھے گا. اگر آپ نے پرویز الہی صاحب کو سیلنڈر نہ کروایا تو پھر سارا کچھ ہی رائے گاں ہو گیا، سب کچھ ضائع ہو گیا. دبئی کی میٹنگ خراب ہو گئی. وہاں کہتے نہیں پورب سے پڑے پچھم، پچھم سے پڑے اتر، اتر سے چلے دکن، پھر بھی نہ ملا جناب. ایسی ہی بات ہے. وہ جو یو کے سے اڑ کے آئی فلائٹ سعودیہ، سعودیہ سے اڑ کے گئی یو کے سے اڑ کے آئی پھر دبئی، اور ابھی تک وہاں رکی ہوئی ہے وہ فلائٹ. باتیں تو ساری ہو رہی ہیں. اب جو تحریک استحکام ہے، جو میری اپنی رائے ہے، اس میں سمجھتا ہوں نون لیگ کا دوسرا چہرہ ہے. وہ روسی سیاست کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ پنجاب کو جیتنا ہے. پرویز الہی صاحب اندر بیٹھے ہیں، شجاعت حسین صاحب ان سے مل کے آئے، لیکن پھر وہ بیٹھے ہیں، ان کے اڑ گئی ہے بات. اب بات یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب یا تو پی ٹی آئی میں رہیں گے یا پھر گھر بیٹھیں گے. میرا مشورہ ہے کہ گھر بیٹھ جائیں. اگر پی ٹی آئی سے نکلے تو کاف میں ان کو لے جانے کی کوشش ہے. سیارے زیچے اور جفر بتا رہا ہے مجھے. اب بات یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب اگر لیڈ کر لیتے ہیں جھنڈے کو تو پنجاب تو پھر نہیں ملتا سونیو نون کو. اور میں نے ایک بات اور کی تھی، پیپلز پارٹی کہ جو اس وقت موجودہ زیرک سیاستدان جو اپنی سیاست کی یونیورسٹی سمجھتے ہیں جناب آصف علی زرداری صاحب، اب وہ کمزور پچ پہ ہیں. جتنا وہ سوچ رہے تھے کہ ہم جیت جائیں گے اتنا وہ ہار رہے ہیں. اب اتنا ہار رہے ہیں اور صرف سندھ کی حد تک حکومت کر سکتے ہیں. بلاول بھٹو صاحب وزیر اعظم پاکستان نہیں بن رہے. جناب محترمہ مریم نواز صاحبہ وزیر اعظم پاکستان نہیں بن رہی. ہاں پنجاب کے حق میں دو دوڑیں لگیں گی. پرویز الہی صاحب پریشر لے لیتے تو پنجاب نکل جائے گا ہاتھ سے. وہ کون لے گا؟ وہ کون ہوگا؟ دو اس میں کینڈیڈیٹ مضبوط نظر آتے ہیں، ایک مریم نواز صاحبہ اور دوسرے عبدالعلیم خان. لیکن یہ میں نے اگلی باتیں کر دی، ظاہر میں پیشن گوئیاں بھی کرتا ہوں. جو ریالٹیز ہیں ابھی ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جناب پرویز الہی صاحب کتنا برداشت کرتے ہیں. لیکن ظاہر ہے جو فیصلے ہو جائیں تو وہ ہو ہی جاتے ہیں. تو خیر وہ الگ بات ہے. اس کے بعد میں آؤں گا نواز شریف صاحب پہ. تو نواز شریف صاحب کے حوالے سے میں اگلے ویلاگ پہ بات کروں گا. وہ ایک بڑی ڈیٹیل ہے میرے پاس، اس میں بالکل بات بتاؤں گا. موجودہ صورتحال میں جو آئندہ آنے والی جو باتیں ہیں، عمران خان صاحب 13 جولائی کو دوبارہ پیش ہوں گے، کیا گرفتار ہوں گے نہیں، یہ لوگوں کے سوال ہیں. تو ابھی مجھے گرفتاری فی الحال نظر نہیں آتی. ابھی وانٹڈ ہیں کچھ لوگ انتظامیہ کو، جس میں مراد سعید صاحب ہیں، حماد اظہر صاحب ہیں. اس کے بعد اس طرف ہم آئیں گے کہ خان صاحب پہ کتنا اور بوجھ بڑھتا ہے. لیکن یہ مہینہ جولائی کا ہے، انشاءاللہ اس میں پوری قوم اور اوورسیز پاکستانی مضبوط رہیں اور یہ تسبیح پڑھتے رہیں، یا فتح یا متکبر، ایک اور دوسری ملک پاکستان کے لیے یا خالق پڑھتے رہیں 531 مرتبہ. اس کے بعد میں آخر میں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ جتنے بھی میرے ویورز ہیں کوئی اپنا سوال پوچھنا چاہیں تو میرے اسی چینل پہ آئیں، اپنا سوال لکھیں، اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، اپنی ڈیٹ آف برتھ، جس کے پاس ڈیٹ آف برتھ نہیں تو اندازاً عمر لکھ کے بھیج دیں اور سوال لکھ کے بھیج دیں. میں اسی ویلاگ پہ اپنے ہی ویلاگ میں ان کو جواب دوں گا. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. ایم اے شہزاد خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.